घर में जवान बेटियां उनको छोड़ के मैं जा रही हूँ। जो श्रीनगर में हुआ वो आप समझते हैं? हम उसका साथ नहीं देते। हम कह रहे जिसने किया उसकी टांगे काट के टंगाओ। हमने क्या खता की है कि हमें इतनी सख्त सजा दे रहे हैं। ये मासूम बच्चे सफर में इन्होंने इतना अजाब उठाया कि हमने कुछ नहीं खाया है, हमने कुछ नहीं खाया। हमारे हलक से उतरा ही नहीं कुछ। हम ये चाहते हैं कि जो है हमें क्यों जो है हमारे बच्चों को क्यों इस चीज की सजा दी जा रही है। घर में जवान बेटियां उनको छोड़ के मैं जा रही हूँ। आप पाकिस्तान किस जगह के रहने वाले हैं? कराची की। क्या बताया, क्यों भेज रहे हैं आपको, किस वजह से? ये तो मुझे भी मालूम नहीं है कि जब यहाँ हमला हुआ कश्मीर में हमला हुआ, उसकी सजा हमें मिल रही है। आए समझ में, मुझे 41 साल हो गए हैं यहाँ। ना माँ है, ना बाप है, ना बहन है, ना भाई है। मेरा कोई ठिकाना नहीं है, मैं बेसहारा हूँ। तो आपको भेज रहे, क्या कहना चाहेंगे? सरकार से क्या होना चाहिए आपको? सरकार से हम ये अपील करते हैं, ये जो कुछ हो रहा है सब गलत हो रहा है, अच्छी बात नहीं है। तो जो हुआ था, जो श्रीनगर में हुआ, वो आप समझते हैं कैसा? गलत हुआ। हम उसका साथ नहीं देते। हम कह रहे जिसने किया उसकी टांगे काट के टंगाओ। हम खुद भी देखेंगे, मगर उन्होंने हमारे साथ जुल्म किया भैया। हमें बच्चे जवान लड़कियां छोड़नी पड़ी है। कल को उनकी शादी होगी, माँ बाप को ढूंढेंगे वो। मैं क्या जवाब दूंगी? तो क्या कहना चाहते सर? मैं ये कहती हूँ, सरकार से अपील करना चाहती हूँ, जो हमारे साथ हो रहा है आप ये मत करिए, ये हो रहा है गलत। मेहरबानी करके हमारे पे कोई रहम खाइए। हम बारामूला कानसपुरा से। तो पाकिस्तान से कब आए थे, कितने साल हो गए आपको? मुझे यहाँ 40 साल हो गए हैं भैया। 40 साल से मैं यहाँ रह रही हूँ। मेरे बच्चे 3 हैं, तीनों की शादियाँ मैंने की है। पढ़ा इन्होंने इधर ही है, मोदी नगर में पढ़ा है। बाकी दिल्ली से पढ़ के आए हैं। बेटा जिद जो हो गए, बेटा बाहर है, वो फॉरेन एक्सचेंज भेज रहा है इनको। हमारे हर तरफ से इनको फायदे हैं। तो हमने क्या खता की है कि हमें इतनी सख्त सजा दे रहे हैं। ये मासूम बच्चे सफर में इन्होंने इतना अजाब उठाया कि हमने कुछ नहीं खाया है, हमने कुछ नहीं खाया। क्या होना? हमारे हलक से उतरा ही नहीं कुछ। सरकारों से क्या चाहते हैं आप? कहाँ, किस सरकार से क्या चाहे, क्या देंगे? ये इस वक्त हमें दरबदर करके इस पुलिस वैन में हमारी बेइज्जती हुई है। ये हम बाइज्जत लोग हैं, हम बाइज्जत शहरी हैं। तो ये क्या कर रहे हैं हिंदुस्तान वाले, क्या कर रहे हैं? ये तो हम उनके मुल्क, जो पहलगाम में अटैक हुआ, उसको आप कैसे देखते हैं? हम उसकी मजम्मत करते हैं। हम जो काम अच्छा नहीं होता उसको तो हम कहेंगे अच्छा नहीं है। क्यों नहीं कहेंगे? अगर आप उनको सजा दो, अगर हम एतराज करेंगे तो हम मुजरिम हैं। आप समझते उनकी गलतियां आपको भोगनी पड़ती है? हाँ जी, यही बात है। ये तो नहीं, मासूम शहरी को आप तंग तो नहीं कर सकते, इतनी अजियत तो नहीं दे सकते। कम से कम इंसान है हम, इंसानियत तो होनी चाहिए। मेरा नाम अफजाला है। कहाँ के रहने वाले आप? मैं मुजफ्फराबाद की रहने वाली हूँ, लेकिन मेरी शादी बारामूला में हुई है 6 साल पहले। मैं सऊदी अरब थी, सऊदी अरब से मैं यहाँ पर आई हूँ जब मेरे दोनों बच्चे यहीं पैदा हुए हैं। तो ये अभी 40-50 दिन की ही है। तो हमें जो है कल परसों रात को अचानक इन्होंने बोला, चूंकि हम एक लीगल तरीके से यहाँ पर लॉन्ग टर्म वीजा के थ्रू जो है वो स्टे कर रहे थे। 3 साल से मुसलसल हम एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं, लेकिन हमें वो एप्लीकेशन कभी एक्सेप्ट नहीं होती है। लेकिन हमारी वेरिफिकेशन होती है, हर साल वेरिफिकेशन होती है और हर साल हम एप्लीकेशन फिल करते हैं। और कल परसों रात को अचानक से इन्होंने हमें बोला कि जो है आपको निकलना है, क्योंकि आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं हुई। और हम वेट कर रहे थे कब हमारी एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगी, लेकिन एप्लीकेशन अभी तक हमारी एक्सेप्ट नहीं हुई। मगर स्टे हमें स्टे हुकूमत की तरफ से मिल रहा है, हर साल मिल रहा है। क्या आपको भेजा जा रहा है? हमें यही कहकर भेजा, हमें तो कुछ इस तरह बोला नहीं गया। हमें तो सिर्फ यही कहा गया कि आपको निकलना है यहाँ पे, क्योंकि हुकूमत का ऑर्डर है। तो और उसकी वजह जो है बारामूला में हालात, उसको आप कैसे देखते हैं? बारामूला में उसमें पहलगाम में जो हुआ था, उसमें जो हालात हुए उसको हम टेररिस्ट एक्टिविटी ही कहेंगे, क्योंकि उसमें मासूम लोगों की जानें गई हैं। उसमें मासूम लोगों की जानें गई हैं, जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए था। उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए और जरूर मिलनी चाहिए। और उनकी सजा आपको भुगतनी पड़ती है जो उन्होंने गलती। ये गलत है, ये गलत है। ये तो इंसानियत के खिलाफ भी है ना, ये ह्यूमैनिटी के खिलाफ है। क्या चाहते हैं आप? क्या होना? हम ये चाहते हैं कि जो है
ہمیں کیوں جو ہے ہمارے بچوں کو کیوں اس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ ہمیں واپس اپنے ملک میں اپنے گھر میں واپس بھیجا جائے. بچے ہیں آپ کے؟ میرے 2 بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے 2 بچے، ایک 2 سال کی ہے، ایک 40 دن کی ہے. تو آپ کا پاسپورٹ پاکستان کا بنا ہوا؟ جی میرا پاسپورٹ پاکستان کا. شکریہ. میں مظفر آباد کشمیر سے ہوں. میں کشمیر سے کتنے سال سے یہاں آ رہے ہیں؟ مجھے 3 سال ہوئے ہیں یہاں پر، 2.5-3 سال ہوئے ہیں. شانزہ نام ہے میرا. میں انڈیا کی رہنے والی ہوں، پیدائش یہاں کی، اور کراچی میں میری شادی ہوئی ہے پاکستان میں. کتنے کی شادی ہوئی؟ 15 سال ہو گئے. تو آج کیا آپ کو بھیجا جا رہا ہے، کیوں بھیجا جا رہا ہے؟ کہ تھوڑی سی ہمیں سگنل ملا ہے کہ شاید 2 دن کے لیے ہمیں انٹری کرنے دیں گے. ابھی 2 دن کے لیے کھلائی گئی 23 تاریخ تک، اس لیے ہم دوبارہ آئے. پہلے میں بارڈر پاس کرنے کے لیے آئی تھی، وہاں سے انٹر نہیں ہونے دیا، واپس چلی گئی تھی میں دہلی میں. اب دوبارہ آئی ہوں 3 دن پہلے. سرکاروں نے جو کیا ہے آپ سے ملنے دیا، ماں کو بچوں سے یا ہسبینڈ سے ملنے، تو سرکاروں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت بہت شکریہ، بہت میں تو کرتی ہوں بہت زیادہ شکریہ کہ بس میرے لیے ہمارے لیے تھوڑا سا اپناپن دکھایا، ہمارے لیے سوچا. بہت زیادہ میں شکر گزار ہوں ان کی، جس نے بھی یہ سوچا، جس نے بھی یہ فیصلہ لیا ہے. پہلگام میں حادثہ ہوا جو درندوں نے حادثہ کیا، اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ وہ جو بھی ہوا وہ ٹھیک نہیں ہوا. میں تو چاہتی ہوں چاہے وہ جو بھی ہو انسان، وہ اچھا نہیں ہوا کسی کے لیے بھی ہو. چاہے جس کی بھی جانے گئی ہوں، وہ بھی فیملی سے تھے، ہم بھی فیملی سے ہیں. بس اب جو ہے بس ہمارے لیے اب تھوڑا بہت سوچیں، اس میں ہماری کوئی غلطی نہیں ہے. ہمیں جو بھگتنا پڑا اتنے دن سے، آ کر واپس گئے، ہم دوبارہ ریٹرن ہوئے، اب دوبارہ انٹر ہوئے انشاءاللہ. اب ہمیں جانا. 4 بچے ہیں میرے، اور پاکستان میں ہی 4 بچے. یہ ہندوستان سرکار کو ملانے کا یہ نیا فیصلہ دیا، اس پہ آپ کیسے کرنے جائیں گے گورنمنٹ کو؟ بہت اچھا، بہت شکر گزار ہوں. میں تو شکریہ کرتی ہوں کہ بہت اچھا فیصلہ لیا ہے میرے لیے. 1 مہینے کے لیے آتی ہیں کم سے کم، جب بھی آتی ہیں پاکستان سے. اب ان کو صرف 7 دن میں 8 دن میں واپسی جانا پڑ رہا ہے اس حادثے کی وجہ سے. ہم آ رہے جا رہے ہیں، تیسری بار اب بارڈر کا چکر لگ رہا ہے اب ہمارا بھی ان کو لانے کے لیے. اور پورا ٹائم یہ سارا ان کا آنے جانے میں ہی برباد ہو گیا. پورا ٹائم پورا، اور 8 دن میں واپسی جا رہی ہیں. میں اپنی ماں کے پاس نہیں بیٹھ پائی، اپنے فیملی سے نہیں مل پائی، لیکن مجھے بس سفر میں میرا ٹائم کٹا ہے اتنا کہ میں بہت زیادہ دکھی ہوں اس وجہ سے. بس اپنے بچوں سے مل پاؤں گی، یہ خوشی ہے کہ میں اپنے بچوں سے مل لوں گی. مجھے میرے لیے انٹر ہونے دیں. جی اپنے پریوار سے، یہ بھی میرا پریوار ہے، میری فیملی سے. وہ میرے بچے ہیں جو ان کو ویزا نہیں دی گئے، وہ آ نہیں پائے میرے ساتھ. وہاں میرے بچے میرے لیے رو رہے ہیں، میں ان کی مدر ہوں. یہاں میری مدر ہے، یہاں میرے بھائی ہیں، میں ان کو چھوڑ کے گئی ہوں. آپ کا نام سر؟ رازیہ. آج بھی آپ کہاں کے رہنے والے کا پاسپورٹ جانے دے رہے ہیں. ہاں جی، جانے کھلی نہیں. کتنے کا پاسپورٹ بنا ہوا ہے؟ انڈیا میں. آپ ان کو کتنے ملنے جا رہے ہیں؟ ادھر کتنے سال اپنے بچوں سے. میرے بچوں 8-9 سال میرے شادی ہو گئے. پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئی تھی میں. تو انڈین پاسپورٹ کو تو ادھر جانے نہیں دیتے، تو آپ سرکار سے کیا کہیں گے؟ مجھے جانا ہے اپنے بچوں کے پاس. تو کب آئے تھے آپ یہاں پہ؟ 6 مہینے ہو گیا پاسپورٹ رینیو کروانے کے لیے. تو اب جا رہے ہو، سرکار اگر نہیں جانے تو آپ کو کیا کہنا ہے ان سے؟ مجھے جانا ہے نا، کسی طرح مجھے جانا جائے، جیسے بھیجے. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ ایک بچی ہے. کتنے سال کا ہے؟ 5 سال کی ہے. آپ کا شادی ادھر ہوا تھا؟ جی. کس جگہ؟ کراچی میں.